बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। करंट अफेयर्स की सीरीज में अफगानिस्तान की ये सेकंड वीडियो है, जिसमें हम वाटर कन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट कोऑपरेशन बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान को फोकस करने जा रहे हैं। कहा जाता है कि अगर अब कोई बहुत बड़ी जंग लड़ी गई दुनिया में तो वो पानियों के ऊपर होगी, लेकिन इस हकीकत से भी इनकार नहीं किया जा सकता, जो कि इससे जुड़ी हुई है कि पानी बॉर्डर्स को रिकॉग्नाइज नहीं करता। पानी की कोई लिमिट्स नहीं है। बाकी पानी जो है वो अपने हिसाब से फ्लो करता है। जो नेचर ने उसको रास्ता बताया है, जो नेचर की तरफ से बंदोबस्त है, उसके हिसाब से पानी कहाँ से किस डायरेक्शन में जाएगा, ये खुदा की कुदरत से उसका रास्ता जो है वो बनाया जा चुका है। अगरचे टेक्नोलॉजी इस हद तक डेवलप कर चुकी है कि दरियाओं और समुद्रों के रुख भी बदले जा रहे हैं और बदले जा सकते हैं। इसमें चाइना हमारे सामने एक बहुत बड़ी मिसाल है। तो आज की इस वीडियो में ज़रा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो तकरीबन 9 दरिया बहते हैं, हम सबको तो डिस्कस नहीं कर सकते। वीडियो की टाइमिंग और उसके लेंथ की कंस्ट्रेंट्स को सामने रखते हुए हम काबुल रिवर को फोकस करेंगे, जो कि जिसका बैकग्राउंड ये है कि हमारे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तकरीबन 9 दरिया हैं, जो कि बगैर किसी एग्रीमेंट के फ्लो करते हैं। हमारे दरमियान कोई ऐसा मुआहदा नहीं है कि पानी को कंट्रोल कहाँ कैसे कौन करेगा। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। नेचुरली इसमें कोई भी मुल्क सोवरेनिटी क्लेम नहीं कर सकता, क्योंकि अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम दोनों ममालिक में आते हैं। अगर हम कहीं कंट्रोल करेंगे तो अफगानिस्तान भी कर सकता है, लेकिन अफगानिस्तान में ऐसा कैपेसिटी नहीं है और पाकिस्तान ने इसके ऊपर कोई सीरियसली सोचा नहीं है। लेकिन मैं आपके सामने आज जो काबुल रिवर की अहमियत है पाकिस्तान अफगानिस्तान के लिए, उसको फोकस करने जा रहा हूँ। हाइड्रो पावर जनरेशन का जो मंबा हो सकता है, ख़ास तौर पे अफगानिस्तान के लिए, वो काबुल रिवर एक बहुत बड़ा ज़रिया उसका बन सकता है। ये पाकिस्तान में इंडस रिवर के साथ ये कनेक्ट होता है। तकरीबन 7 मिलियन से ज़्यादा लोग अफगानिस्तान की पॉपुलेशन का इसके ऊपर डिपेंडेंट है। तकरीबन ये 23% ऑफ दी अफगान पॉपुलेशन बनता है, जो काबुल रिवर बेसिन के अराउंड या उसके इर्द गिर्द या उसके उसके साथ एसोसिएटेड या उसके आसपास गुजर बसर करते हैं, और उनकी जो डिपेंडेंसी है वो इस काबुल रिवर के फ्लो के ऊपर है। हिंदू कुश जो हमारा पहाड़ी सिलसिला है, जो हिमालयाज कहलाता है, ये काबुल रिवर का सबसे बड़ा एक सोर्स है। वहाँ ग्लेशियर्स जो हैं पिघलते हैं और इस दरिया का हिस्सा बनते हैं। 26% तकरीबन 26% ऑफ द अफगान जो वाटर रिसोर्सेज हैं वो इसी से मुंसलिक हैं। इरिगेशन का सबसे बड़ा जरिया है। अब ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में जब ये काबुल रिवर फ्लो करके आता है या पाकिस्तान से उधर कनेक्ट होता है, तो यानी जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम की कोई किसी एक ख़ास मुल्क के अंदर ये महदूद नहीं है। तो इरिगेशन का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। तो इरिगेशन अगर डिस्टर्ब हो जाती है, ड्राउट आ जाता है या किसी वजह से पानी की कमी आ जाती है, तो इससे बहुत सारे ना सिर्फ माशरती मसाइल बल्कि मुआशी मसाइल, क्योंकि मुआशी मसाइल या माशरती मसाइल दोनों पैदा होते हैं, जिससे आपस में लड़ाई तक मामला चला जाता है, कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाता है। 2010 में जब फ्लड आया तो पाकिस्तान में 18 मिलियन लोग इससे मुतासर हुए। अगर काबुल रिवर के फ्लो को देखा जाए तो अफगानिस्तान की साइड पे ये 560 किलोमीटर, और जब ये इंडस रिवर को मिलता है तो ये तकरीबन 700 किलोमीटर मजीद बन जाता है। अगर क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी को देखा जाए तो कुनार रिवर जो पाकिस्तान से काबुल में दाखिल होता है जलालाबाद के रास्ते, और फिर ये अटक के रास्ते हमारे दरिया सिंध में शामिल हो जाता है। वो लोग जो अटक से बाहर ज़रा निकलते हैं कुंड की तरफ, उन्होंने इस इंडस रिवर और काबुल रिवर के
दोनों पानियों को मिलते हुए देखा होगा। बड़ा क्लियर कलर में डिफरेंस, जो कि एक रेडिश और दूसरा यानी काबुल रिवर का पानी जो है वो रेडिश या मटियाला है, और इंडस रिवर जो कि लाइट ग्रीनिश पानी होता है। ये दोनों पानी मिलते हुए नजर आते हैं। इसी तरह खुरम रिवर जो कि पक्तिया सूबे से इसकी ट्रिब्यूटरीज निकलती हैं और खुरम एजेंसी से फाटा में पाकिस्तान के इलाके में ये दाखिल होती हैं। गोमल रिवर जिसके गोमल जाम स्कीम के नाम से हम पढ़ते आए हैं, हम बचपन से ही पढ़ते आए हैं, क्योंकि गोमल जाम स्कीम एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जो अंग्रेजों के दौर में शुरू हुआ, लेकिन कभी मुकम्मल नहीं हो सका। अब जाके उसका कुछ आ, हिस्सा पाकिस्तान में मुकम्मल हुआ है। तो गोमल रिवर जो कि गजनी अफगानिस्तान से साउथ वजीरिस्तान एजेंसी को ज्वाइन करता है, कनेक्ट करता है। इसके अलावा कुछ बहुत सारे सीजनल रिवर्स हैं, कंधार, जाबुल, पक्तिया से होते हुए ये पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान में शामिल होते हैं, दाखिल होते हैं। तो ये तो इसकी क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी और उसकी अहमियत है। तो पानी एक आजकल जिंदगी का सबसे बड़ा जरिया है, शुरू से ही है, ऐसे नहीं बल्कि शुरू से ही है, क्योंकि पानी से जिंदगी है, इसी से एग्रीकल्चर है, इसी से ग्रोथ है, लाइफ है, इसी से जिंदगी के बाकी मामलात हैं, मसलन पावर जनरेशन है। अगर इसकी सिग्निफिकेंस को देखा जाए, वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 60% अफगानिस्तान की पॉपुलेशन जो कि रूरल एरिया में बस्ती है, वो इस काबुल रिवर के अराउंड या इससे मुंसलिक है, इससे मुस्तफीद होती है। 96% जो विलेजेस हैं वो अपनी कल्टीवेशन के लिए, एग्रीकल्चर के लिए इसी दरिया की मुख्तलिफ ट्रिब्यूटरी से, इसके फ्लो से फ़ायदा उठाते हैं, कल्टीवेशन करते हैं। और अगर ये पानी डिस्टर्ब हो जाता है तो ना सिर्फ उनकी मुआशी ज़िंदगी डिस्टर्ब होती है, बल्कि माशरती ज़िंदगी पे भी इसके असरात होते हैं, क्योंकि वो फिर कुछ और चीज़ें काश्त करना शुरू कर देते हैं जो इंतहाई ज़िंदगी के लिए इंतहाई नुकसानदेह हैं, ना सिर्फ अफगानिस्तान के लोगों के लिए, बल्कि जहाँ-जहाँ वो जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस की जाती है वो पूरी दुनिया में, यानी ओपियम की एक्सपोर्ट या स्मगलिंग जब होती है तो इसमें इसकी वजूहात क्या हैं? क्यों आखिर इतनी बड़ी पॉपुलेशन की डिपेंडेंसी होने के बावजूद अ, अफगानिस्तान की पॉपुलेशन इससे मुस्तफीद नहीं हो पा रही, या अफगानिस्तान अभी भी इवन फूड और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में अपने नेबरिंग कंट्रीज के ऊपर या और दूर दराज मुल्कों के ऊपर डिपेंडेंट है। पाकिस्तान से एक बहुत बड़ी गंदम की अमाउंट और बाकी दालें, सब्जियां यहाँ से एक्सपोर्ट होके जाती हैं या स्मगल होके जाती हैं। अ, उसकी भी सबसे बड़ी वजह यही है कि विद इन अफगानिस्तान जंग तो है ही, जंग की वजह से तो एक बहुत बड़ी तबाही है। इसके अलावा इसका इंफ्रास्ट्रक्चर ना होना या कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर होने की वजह से भी ये मसाइल जो है वहाँ पे अफगानिस्तान के अंदर मौजूद हैं। ये मसाइल क्यों बढ़े ओवर द ईयर्स? कोई ख़ास इन्वेस्टमेंट नहीं हुई, क्योंकि पीस नहीं था, जिसकी वजह से बहुत सारी फार्मिंग में मसाइल हैं। इन मसाइल की वजह से अफ़गानिस्तान की जो टोटल एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है, जो कि जीडीपी का एक बहुत बड़ा प्रोपोर्शन बना सकती है या बनती है, वो ओवरऑल जीडीपी को भी इफ़ेक्ट करते हैं, और आउटपुट डिक्रीज़ करने की वजह से उनकी जीडीपी भी हमेशा लोअर साइड पे रहती है। अब इसको एड्रेस कैसे किया जा सकता है? ग्लोबल जियोपॉलिटिकल एक वाटर वाटर के ऊपर एक एजेंडा है। उसमें कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन पहला स्टेप है। उसके बाद फिर रेजोल्यूशन के बाद कॉन्फ्लिक्ट्स जब रिजॉल्व हो जाते हैं तो फिर कोऑपरेशन का एक एजेंडा फॉलो किया जाता है, और इस कोऑपरेशन में फिर नेगोशिएशंस होती हैं कि कौन सा मुल्क कितना फ़ायदा उठाएगा, कैसे उठाएगा, और क्या शराइत होंगी उसकी, शराइत होंगी, नहीं होंगी, तो ये सारी अंडरस्टैंडिंग है। फिर उसकी प्रूडेंट मैनेजमेंट, यानी अगर डैम बनते हैं, वाटर रिजर्वायर बनते हैं, पानी का फ्लो है, कौन कितना कंट्रोल करेगा, कब करेगा, पानी का फ्लो, पानी का जो रिजर्वायर है वो कब भरता है और कब उसको रिलीज किया जाएगा, ये सारे मसाइल जो है नेगोशिएशन से
حل ہوتے ہیں، اسی کو ہی پاکستان اور افغانستان کے درمیان یہ جو میں نے بتایا کہ تقریباً 9 دریا ہیں جو ہمارے مشترک ہیں۔ تو اس کو ابھی تک کیوں نہیں ریزالو کیا جا سکتا؟ ایک تو میں نے بتایا کہ انفراسٹرکچر نہیں ہے، اور انفراسٹرکچر اوور دا ایئرز کیوں نہیں ڈیولپ ہو سکا، اس کی سب سے بڑی وجہ ایک مسٹرسٹ ہے یا ڈسٹرسٹ ہے بٹوین دا ٹو کنٹریز۔ ہمارے ٹائم ٹو ٹائم ہمارے کنفلکٹ رائز ہوتے رہے ہیں، لیکن اتنا سیریس پانی کے اوپر اتنا سیریس نہیں۔ لوکل جو لوگ اس کے آر پار رہتے ہیں ان کے درمیان کنفلکٹس دیکھنے کو کبھی کبھی ملتے ہیں۔ اس کی وجہ ہم دونوں ملکوں کی ایک کیپیسٹی کنسٹرینٹس ہیں کہ ہم ان پانیوں کے بہاؤ کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، اس کو مینج نہیں کر سکے، اس کو ہم ایک بینیفیشل باسکٹ میں کنورٹ نہیں کر سکتے۔ یہ ہماری ایک فائنانشل کنسٹرینٹ کہہ لیں یا ٹیکنالوجیکل یا ٹیکنیکل کنسٹرینٹ کہہ لیں، اس کی وجہ سے، یا لیک آف ٹرسٹ بٹوین دا ٹو نیشنز کہہ لیں، یہ ساری وجوہات کی وجہ سے ہم اس سے، تو ظاہر ہے کہ ان وجوہات کو کنٹرول کر کے ہم دونوں ملکوں کی پاپولیشن کے لیے ایک بہت بڑا ایک بینیفیشل پروجیکٹ جو ہے بنا سکتے ہیں۔ ایک نہیں، کئی جگہوں پہ میں آپ کو آگے چل کے نقشے میں دکھاؤں گا کہ ہم کتنے ڈیم بنا سکتے ہیں، اور ان کی لوکیشنز آئیڈینٹیفائیڈ ہیں۔ یو ایس ایڈ کے بہت سارے فنڈڈ پروجیکٹس جس میں ان سروے کیے گئے ہیں، ریسرچ کی گئی ہے، اسٹڈی کیا گیا ہے کہ کہاں کہاں کتنے ڈیم بن سکتے ہیں، ان کا سائز کیا ہوگا، ان کی کیپیسٹی کیا ہوگی، یہ آگے چل کے میں آپ کو دکھاؤں گا۔ تو میوچل بینیفیشل یہ دونوں اکانومیز کے لیے کیسے ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے کہ پانی سے ایگریکلچر ہے، ایگریکلچر پروڈکشن اگر افغانستان میں شروع ہو جاتی ہے تو یہاں سے فوڈ آئٹمز کی جو سمگلنگ ہے یا ایکسپورٹ ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، مینج کیا جا سکتا ہے، کیونکہ افغانستان اس سے سیلف ڈیپینڈنٹ سیلف سفیشینٹ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں ایگریکلچر کے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں، انرجی کے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح کے پی میں جیسے اوپر ذکر کیا کہ اگر ڈراؤٹ یا فلڈ دونوں صورتوں میں جو مسائل پیدا ہوتے ہیں ان کو مینج کیا جا سکتا ہے۔ تقریباً 2 سے 3 ملین ٹنز آف ویٹ جو کہ سمگل ہوتی ہے، غائب ہو جاتی ہے پاکستان سے، اس کو شاید اس کو سمگل کرنے کی ضرورت نہ رہے۔ واٹر ڈیمانڈ ڈیٹا انفارچونیٹلی کمپلیٹلی اویلیبل نہیں ہے ابھی تک، تو ایک بہت بڑا سکوپ ہے کہ اریگیشن، ایگریکلچر اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، ایگریکلچر یونیورسٹیز، اسٹوڈنٹس یا ریسرچ گروپ اس واٹر ڈیمانڈ ڈیٹا کو، یعنی کتنا پانی کی ڈیمانڈ دونوں ملکوں میں موجود ہے، اس کی ایگزیکٹ کیلکولیشن، اور پھر بیسڈ آن انفارمیشن کلیکٹڈ ان ٹرمز آف ڈیمانڈ کیا کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے پھر ہم انٹرنیشنل انویسٹمنٹ ایجنسیز کو انوالو کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے پاسبلٹیز ورلڈ بینک ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، اسلامک ڈیولپمنٹ بینک ہے، افغانستان پاکستان کی گورنمنٹس ہیں جو اپنے بجٹس میں ایک سگنیفیکنٹ پروپورشن ایلوکیٹ کر سکتی ہیں، یا پروونشل گورنمنٹس ہیں جو افغانستان کے بارڈرز سے منسلک ہیں، ان خاص طور پہ بلوچستان اور کے پی کے بجٹ میں اس کو ایک سگنیفیکنٹ پروپورشن مل سکتا ہے۔ افغانستان کی موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے شاید ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے جو کہ انٹرسٹ بیسڈ فنڈنگ ملتی ہے، اس کو شاید اس آپشن کو ایکسپلائٹ نہ کیا جا سکے۔ تو ایک بڑا آپشن جو ہے پارٹیسپیٹری انویسٹمنٹ کا ہے کہ ہم انٹرنیشنل جو کنسورشیم ہے، خاص طور پہ جو یا پارٹیسپیٹری انویسٹمنٹ پہ یا پروفٹ لاس شیئر سسٹم کے اوپر یا مشارکہ مضاربہ کے اوپر جن کا بلیف ہے، وہ افغانستان پاکستان کے درمیان ان ریورس پروجیکٹس کے لیے سوٹیبل ہو سکتے ہیں۔ اب اس کے لیے ظاہر ہے راؤنڈ آف ٹاکس کی ضرورت ہے۔ ابھی تک ہسٹوریکلی دیکھا جائے تو یہ 1921 سے یہ سلسلہ جاری ہے، اور جو 2015 ہمارے لیے جو ایئر آف انٹرسٹ ہے
اس میں چائنا بھی انوالو ہے اور اس کے اوپر کافی بات چیت ہوئی، خاص طور پہ یہ جو انڈس ریور کنیکٹڈ وتھ کابل ریور بیسن. تو اس میں ظاہر ہے پاکستان کی انٹرسٹ ہے، افغانستان کی انٹرسٹ ہے، اور اگر بیک اینڈ پہ ہم اس ویڈیو کو لمبا نہیں کرنا چاہیں گے، اگر بیک اینڈ پہ دیکھا جائے آپ اس کو اسٹڈی کر سکتے ہیں، تو چائنا کی کنیکٹیوٹی، پھر کیا جو پانیوں کی کنیکٹیوٹی ہے وہ انڈیا کے ساتھ، تو انڈیا اور چائنا کے درمیان کچھ کنفلکٹس وغیرہ ان کو بھی اسی پیٹرن کے اوپر مینج کیا جا سکتا ہے. میرا خیال ہے یہ وقت ہے کہ ہمارا یہ جو خطہ ہے مل جل کے اپنے مسائل کو حل کرے. میں تھوڑا سا آپ کو اس کا ویو کروا دوں. اس میپ کے اندر جو آپ کو گرین میں ٹرائنگل نظر آ رہے ہیں، یہ مختلف سٹڈیز نے پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں، فیزیبلٹی سٹڈیز کچھ ہوئی ہیں کہ یہاں ڈیم بن سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی اچھی خاصی تعداد ہے، اور اگر یہ ڈیم بن سکتے ہیں، they are spread over the entire country. افغانستان کے اندر اگر یہ بن سکتے ہیں تو بہت سارے پانیوں کے مسائل، کیونکہ نیچرل واٹر ہے، اگر اس کے ریزروائر بنائے جاتے ہیں، الیکٹریسٹی جنریشن ہوتی ہے، پاور جنریشن ہے، تو پاور آپ کو پتا ہے اکانومی کا بلڈ ہے. تو یہ فلو آف بلڈ جو ہے یہ اگر چلتا ہے تو یقیناً افغانستان اپنے ایگریکلچرل کنسٹرینٹس کو اوور کم کر سکتا ہے. نہ صرف افغانستان بلکہ پاکستان میں بھی، جیسے میں نے بتایا کہ گومل زام اسکیم اور بہت سارے انڈس ریورز کے ساتھ جو کنیکٹیوٹی ہے، یہ پاکستان بھی اس سے مستفید ہو سکتا ہے. تو اس کے لیے میوچل کوآپریشن، اور میں پھر کہوں گا ہماری اس سیریز میں جو ڈسکشن کا فوکس ہے وہ ریجنل اکنامک کنیکٹیوٹی ہے، ریجنل اکنامک ڈیولپمنٹ ہے، کوآپریشن ہے. تو ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہیں. اس میں سینٹرل ایشین اسٹیٹس جو انرجی کوریڈور ہے، چائنا، انڈیا، اسی طرح پاکستان، ایران، یہ ان سب کا اس میں فائدہ ہے، نہ صرف پانیوں کی مینجمنٹ میں، بلکہ اور بہت سارے پروجیکٹس جن کی مینجمنٹ میں ہماری انٹرسٹ ہے. اس لیے میں ریپیٹ کروں گا کہ 60% سے بھی زیادہ جو گلوبل شیئر آف جی ڈی پی ہے وہ شفٹ ہو چکا ہے ایشین اکانومیز کی طرف. تو ویسٹرن ہیجمنی میں کہوں گا اٹ از اوور ناؤ. تو پلیز ایشیا کے لوگوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان کا مستقبل کیا ہے. اس ویڈیو کے جو ہمارے ڈیٹا سورسز ہیں، جرنل آف ہائیڈرولوجی 2019 ایلسفیئر کا ایک پیپر ہے، بہت بڑی اسٹڈی ہے، فنڈڈ پروجیکٹس اور بہت ساری انفارمیشن بیسڈ یہ اسٹڈی ہے. اس میں سے یہ ہم نے یہ انفارمیشن ایکسٹریکٹ کی ہے، یہ ہمارا سورس ہے. تو انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. خدا حافظ. ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں افغانستان کے بارے میں مزید معلومات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. with these words, اللہ حافظ.